अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंदर और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। सलीम मोहम्मद सबके लिए का पार्ट 46। आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 46वां हिस्सा यानी पार्ट 46 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 45वें हिस्से में क्या सुना। हमने 45वें हिस्से में सुना कि गज़वा किसे कहते हैं और सरिया किसे कहते हैं और कितने गज़वे हुए और कितने सरिये हुए और कब हुए और क्यों हुए, और अल्लाह तबारक व तआला ने तलवार उठाने की इजाज़त क्यों दी, और फिर जब तलवार उठाने की इजाज़त मिली तो फिर किस तरह मक्का वालों की हर हरकत पर निगाह रखी जाने लगी, उनका पीछा किया जाने लगा, जिससे मक्का वाले और कुरैश के लोग गजबनाक हो गए, तैश में आ गए, क्योंकि उनका सारा कारोबार और उनकी सारी इकोनॉमी और सारा दारोमदार मुल्क शाम की तिजारत पर ही था, और मुल्क शाम का रास्ता मदीना से होकर गुजरता था। यही गुस्सा, यही तैश, यही गजब मक्का वालों को और कुरैश को बदर के मैदान तक ले आई। चलिए आगे सुनते हैं। कुरैश और मक्का वालों ने आज तक ईमान वालों को, मुसलमानों को बहुत सताया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह की तकलीफें दी, मगर ईमान वालों ने, मुसलमानों ने कभी उनका मुंह तोड़ जवाब नहीं दिया। वो खामोशी से सारे जुल्म सहते रहे, उनका बुरा भला सुनते रहे, क्योंकि वो अल्लाह के हुक्म का इंतजार कर रहे थे। और सहाबा अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के बगैर कुछ भी नहीं करते थे, क्योंकि वो अपनी जाती फायदे के लिए कभी कुछ नहीं करते थे। उनकी दोस्ती, उनकी दुश्मनी, उनकी सुलह, उनकी जंग सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए होती थी। कुरैश ने मुसलमानों को बड़ी बड़ी तकलीफें दी, उन्हें अपने ही वतन से निकाल दिया, उनकी दौलत, उनके माल, उनकी जगह, उनकी जमीनें, उनके घरों पर कब्जा किया, लेकिन ईमान वालों को उसकी भी परवाह नहीं थी। मुसलमान कुरैश से सिर्फ इसलिए बदला लेना चाहते थे कि उन्होंने अल्लाह के घर बैतुल्लाह से सहाबा को महरूम कर दिया था, काबे की जियारत और देखने से तक रोक दिया था। सहाबा के दिल काबे का तवाफ करने को तरसते थे, मगर कुरैश और मक्का वाले रास्ता रोके हुए थे। उनकी आंखें मस्जिद हराम को देखने के लिए तड़पती थी, मगर कुरैश ने दुनिया की सबसे मुकद्दस जगह का दरवाजा सहाबा के लिए और मुसलमानों के लिए बंद कर दिया था। इसलिए मुसलमानों के सीने में जितना भी गुस्सा था, जितना भी तैश था, वो अपने लिए नहीं था, बल्कि अल्लाह के लिए और उसके रसूल के लिए था, अपने दीन के लिए था। इसलिए वो बदला भी उसी वक्त लेना चाहते थे जब अल्लाह और उसके रसूल इजाजत दे, क्योंकि जब अल्लाह और उसके रसूल इजाजत देते हैं तो फिर वो लड़ाइयां इबादत बन जाती है, जिसमें मरने वाला शहीद और जिंदा रहने वाला गाजी कहलाता है, और शहीदों से अल्लाह खुश होता है, उन्हें बड़े बड़े दर्जे अता करता है। इसलिए मुसलमान अल्लाह के हुक्म का इंतजार किया करते थे, ताकि वो जंग न रहे, इबादत बन जाए। चुनांचे जब अल्लाह तबारक व तआला ने जंग की इजाजत दे दी, तलवार उठाने की इजाजत दे दी, तो फिर सहाबा पूरी ताकत के साथ मैदान जंग में आ गए। फिर जब और जिस जंग में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा, सहाबा साथ हो गए, और जहां हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा, सहाबा जान हथेली पर लेकर निकल गए। लेकिन अब तक जितने भी गज़वे और सरिये हुए और जितनी भी लड़ाइयां हुई, वहां पर तो लड़ाई असल में हुई ही नहीं, अगर हुई भी तो बहुत मामूली हुई। अब हिजरत को 1.5 साल हो चुका था, और गज़वे अशीर के वक्त, यानी पिछले वीडियो में हम आपको बता चुके हैं
کہ قریش کا ایک قافلہ مکہ سے شام جاتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفت سے بچ کر چلا گیا تھا۔ جب وہی قافلہ شام سے پلٹ کر مکہ واپس جانے والا تھا، تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طلحہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کے حالات پتہ کرنے کے لیے شمال کے جانب روانہ فرمایا۔ یہ دونوں صحابی مقام حورا تک تشریف لے گئے اور وہی ٹھہرے رہے۔ جب ابو سفیان قافلے کو لے کر وہاں سے گزرا، انہوں نے جب اس کو دیکھا تو نہایت تیز رفتاری سے یہ مدینہ کی طرف پلٹے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قافلے کی پوری جانکاری دی۔ اس قافلے میں مکہ والوں کی بڑی دولت تھی، یعنی کم سے کم 1000 اونٹ تھے، جن پر کم از کم 50,000 دینار یعنی 262 کلو سونا یعنی اس کے اوپر لدا ہوا تھا، اور اس کی حفاظت کے لیے صرف 40 آدمی تھے۔ مدینہ والوں کے لیے یہ بڑا زرین موقع تھا، یعنی گولڈن چانس تھا، جبکہ مکہ والوں کے لیے اس مال کا ختم ہو جانا، اس مال سے محرومی ان کے لیے بڑی زبردست فوجی، سیاسی اور اقتصادی اور اکانومی کی بڑی حیثیت رکھتا تھا۔ اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان والوں میں اعلان فرمایا کہ قریش کا قافلہ بہت ساری مال و دولت لے کر جا رہا ہے، اس کے لیے نکل پڑو، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مال کو بطور مال غنیمت تمہارے حوالے کر دے گا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ میں سب کا شریک ہونا، سب کا شامل ہونا کمپلسری نہیں کیا، یعنی ضروری قرار نہیں دیا، بلکہ بس لوگوں کو شوق دلا کر اور لوگوں کی رغبت پر چھوڑ دیا، کیونکہ اس جنگ کے اعلان کے وقت کسی کو بھی یہ امید نہیں تھی، کسی کو بھی یہ توقع نہیں تھی کہ اتنی بڑی وہاں پر جنگ ہو جائیں گی اور اتنی بڑی ٹکر ہو جائیں گی۔ یہی وجہ تھی کہ بہت سارے صحابہ مدینہ میں ہی رہ گئے، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سفر بھی پچھلے سفر کی طرح ایک عام سفر ہوگا کہ آپ وہاں جائیں گے اور بغیر کسی لڑائی کے آپ واپس آ جائیں گے یا صلح ہو جائے گی، جیسے پچھلے غزوے میں ہوا تھا۔ اس لیے وہ اس غزوے میں شریک نہیں ہوئے، اور بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی پر بھی نکیر نہیں کی، یعنی ان پر ناراض نہیں ہوئے جو اس جنگ میں شریک نہیں ہو سکے تھے۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے لیے روانہ ہوئے تو آپ کے ساتھ 313 صحابہ تھے، کوئی کہتا ہے 314 تھے، کوئی کہتا ہے 317 تھے، لیکن مشہور اور صحیح قول 313 کا ہے، جس میں 82 یا 83 یا 86 یعنی 82، 83 یا 86 مہاجر صحابہ تھے، اور باقی انصاری صحابہ تھے، اور پھر انصار میں بھی 61 یعنی 61 قبیلے اوس کے تھے، اور 70 یعنی 70 قبیلے خزرج کے تھے۔ اور اس لشکر کے اور اس غزوے کے لیے کوئی لوگوں نے خاص تیاری بھی نہیں کی تھی، یعنی کوئی خاص اہتمام نہیں کیا تھا، کیونکہ کسی کو توقع ہی نہیں تھی کہ اس طرح سے اور اتنی بڑی جنگ ہو جائیں گی۔ چنانچہ پورے لشکر میں صرف 2 گھوڑے تھے، ایک حضرت زبیر بن عوام کا اور دوسرا حضرت مقداد بن اسود کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور 70 اونٹ تھے، جن میں سے ہر اونٹ پر 2 یا 3 آدمی باری باری سوار ہوتے تھے، اور ایک اونٹ خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مرثد ابن ابی مرثد کے حصے میں آیا تھا، جن پر یہ تینوں باری باری سے سوار ہوتے تھے۔ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی غزوے یا کسی جنگ کے لیے جاتے تھے تو مدینہ میں اپنا ایک جانشین، اپنا ایک نائب طے کر دیتے تھے۔ اس وقت یعنی غزوے بدر کے وقت جب آپ گئے تو شروع میں آپ نے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم کو مدینہ کا انتظام سونپا، مدینہ کی امامت سونپی، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقام روحا تک پہنچے تو پھر آپ نے حضرت ابو لبابہ بن عبد المنذر کو مدینہ کا منتظم بنا کر واپس مدینہ بھیج دیا، اور اس لشکر کی تقسیم اس طرح کی گئی کہ ایک لشکر مہاجروں کا بنایا گیا اور ایک لشکر انصاریوں کا بنایا گیا،
اور مہاجرین کا علم یعنی جھنڈا حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ کو دیا گیا، اور انصاریوں کا علم یعنی جھنڈا حضرت سعد بن معاذ کو دیا گیا، اور اس جنگ کا پرچم بھی سفید رنگ کا تھا جو حضرت مصعب بن عمیر کو دیا گیا، اور سپہ سالار اعلیٰ اور جنرل کمانڈر کی حیثیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس جنگ کی سنبھالی۔ اور ادھر خود ابو سفیان جو کہ قریش کے قافلے کے امیر تھے، ان کو مسلمانوں کے آ جانے کا دھڑکا لگا ہوا تھا، حملے کا ڈر لگا ہوا تھا، اس لیے انہوں نے اپنے جاسوس سب طرف پھیلا رکھے تھے، اور انہوں نے بدر کے پہلی منزل پر اپنا پڑاؤ ڈالا، اور یہاں بھی انہیں یہ پتا چلا کہ مسلمان ان کی تلاش میں ہیں۔ یہ سن کر ابو سفیان گھبرا گئے، انہوں نے فوراً زمزم بن عمرو کو بلایا اور کہا کہ جلدی سے مکہ جاؤ اور قریش سے کہو کہ فوراً مدد کے لیے یہاں پر آ جائے، اس لیے کہ مسلمان ہمارے قافلے پر حملہ کرنے کا اور ہمارے سامان کو لوٹنے کا ارادہ کر رہے ہیں۔ اور ابو سفیان نے زمزم کو یہ بھی حکم دیا کہ جب تم مکہ میں داخل ہو تو اپنے اونٹنی کے دونوں کان کاٹ ڈالنا، اور جو اونٹنی کا ہودج ہے یعنی جو اونٹنی کے اوپر زین ہے اسے الٹا کر دینا، اونٹ کی دم کی طرف کر دینا، اور اپنے قمیص کو سامنے سے اور پیچھے سے پھاڑ دینا، اور ایسے ہی مکہ میں داخل ہونا۔ اصل میں یہ مکہ والوں کا رواج تھا کہ جب کوئی شخص بری خبر لاتا تھا تو وہ اسی طرح سے شہر میں داخل ہوتا تھا، جسے دیکھ کر لوگ خود بخود جمع ہو جاتے تھے، اور انہیں پتا چل جاتا تھا کہ کوئی بری خبر اور کوئی بہت ڈینجر خبر لے کر یہ بندہ آیا ہوا ہے۔ لیکن زمزم کے مکہ پہنچنے سے 3 دن پہلے حضرت عباس کی بہن عاتکہ نے ایک بہت ڈراؤنا خواب دیکھا۔ عاتکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی تھی، اور وہ اپنے اس ڈراؤنے خواب سے بہت پریشان تھی۔ انہوں نے فوراً حضرت عباس کو بلایا اور کہا کہ بھائی، میں نے رات کو ایک بہت ڈراؤنا خواب دیکھا ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ تمہاری قوم یعنی قریش پر ایک بہت بڑی مصیبت آنے والی ہے۔ حضرت عباس نے پوچھا کہ کیا خواب دیکھا؟ تو انہوں نے بتایا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک شخص اونٹ پر سوار ہو کر مکہ کی طرف چلا آ رہا ہے، اور پھر بہت اونچی آواز میں چلا کر اس نے کہا کہ اے قریش کے لوگوں، 3 دن کے اندر اندر تم یہاں سے نکل جاؤ، ورنہ سب کے سب مارے جاؤں گے۔ یہ سن کر بھگدڑ مچ گئی، سب دوڑ پڑے، اور پھر وہ سوار بیت اللہ میں آیا، لوگ سب اس کے پیچھے آ رہے تھے۔ پھر لوگوں نے دیکھا کہ وہ سوار بیت اللہ کے اوپر چڑھ گیا، اور وہاں سے اس نے آواز لگائی کہ اے قریشیوں، 3 دن کے اندر اندر یہاں سے نکل جاؤ، ورنہ سب کے سب مارے جاؤں گے۔ اس کے بعد وہ اچانک جبل ابو قبیس، ایک پہاڑ کا نام ہے، اس کے اوپر وہ نظر آیا لوگوں کو، اور وہاں سے بھی اس نے وہی بات کہی کہ میں آخری بار کہہ رہا ہوں کہ 3 دن کے اندر اندر یہاں سے آپ نکل جاؤ، ورنہ بری طرح سے مارے جاؤں گے۔ اس کے بعد اس سوار نے ایک بڑا سا پتھر اٹھایا اور اس پہاڑ سے نیچے پھینک دیا۔ وہ پتھر نیچے گر کر چور چور ہو گیا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، اور اس پتھر کے ٹکڑے مکہ کے ہر مکان پر بڑی زور سے جا کر لگے۔ مگر عاتکہ کا خواب سچا ثابت ہوا۔ 3 دن بعد زمزم مکہ پہنچ گیا۔ جب وہ مکہ کے قریب پہنچا تو ابو سفیان کے حکم کے مطابق اس نے اپنی اونٹنی کے دونوں کان کاٹ ڈالے تھے، اپنا کرتا آگے پیچھے سے پھاڑ ڈالا تھا، اور اونٹ کے زین کو الٹا کر دیا تھا، اور جیسے ہی وہ مکہ میں داخل ہوا تو زور زور سے چلانے لگا، لوگوں کو جمع کرنے لگا کہ اے قریش کے لوگوں، اے مکہ والو، اے قریش کے لوگوں، غضب ہو گیا، غضب ہو گیا، ہم تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے، تمہارا جو مال ملک شام سے آ رہا ہے اس کو روکنے کے لیے، اس پر حملہ کرنے کے لیے محمد اور اس کے ساتھی، اس کا لشکر اب نکل پڑا ہے۔ اے مکہ والو، اے قریش والو، جلدی کرو، جلدی کرو، جا کر اس کی خبر لو، اپنے قافلے کی مدد کرو، پھر تم اپنے مال کو بچا نہیں سکو گے، مدد کرو، مدد کرو، مدد کرو، ایسے چلانے لگا۔ ابو جہل نے جب یہ سنا تو وہ سرپٹ دوڑا، حرم کی طرف بھاگا، پورے مکہ میں ہلچل مچ گئی،
भगदड़ मच गई। खास तौर पर अबू जहल की हालत खराब हो गई थी। वो गुस्से के मारे तूफान बना इधर से उधर फिर रहा था। लोग आपस में कहने लगे, क्या मोहम्मद इस हमारे काफिले को मामूली समझता है, या उसके साथी हमारे काफिले को, हमारी ताकत को मामूली समझते हैं? खुदा की कसम, अब मोहम्मद को और उसके साथियों को हमारी ताकत का पता चल जाएगा। हम उससे हम ऐसी जंग करेंगे। अब मक्का के लोग बड़े जोर और शोर से उठ खड़े हुए और उस अपने काफिले की मदद की तैयारियां शुरू कर दी। मक्का का कोई घर ऐसा नहीं था जो जान और माल से इसकी तैयारी में न लगा हो। हर शख्स खुद जा रहा था या किसी और को भेज रहा था। कुरैश के बड़े लोग छोटों को तैयार कर रहे थे। सरदारों में अबू लहब के अलावा कोई पीछे नहीं रहा। अबू लहब के 4000 दिरहम आज बिन हिशाम की तरफ थे। उसने कहा कि तुम इस जंग में शरीक हो जाओ तो मैं तुम्हें पैसे माफ कर दूंगा। असल में किताबों में आता है कि अबू लहब खुद आतिका के ख्वाब से डर गया था। उसे यकीन था कि यह ख्वाब सच्चा ही होगा, इसलिए उसने बीमारी का बहाना कर दिया और मक्का में ही रुक गया। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए अब हम यहीं पर रुकते हैं क्योंकि वीडियो अब ज्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 47वें हिस्से में यानी पार्ट 47 में हम जंग बदर का ही वाकया सुनेंगे। चूंकि जंग बदर का वाकया थोड़ा सा लंबा है तो उसमें 2-3 पार्ट तो लग ही जाएंगे, तो आप थोड़ा सा इंतजार करें। मैं चाह रहा हूं कि आप लोग वीडियोस को देखें भी और समझे भी। पूरा वीडियो एक साथ देखेंगे तो बहुत सारी बातें मिस भी हो जाती है, इसलिए आप थोड़ा थोड़ा देखें ताकि आप उन बातों को याद कर सके और उसको समझ सके और उस पर अमल कर सके। ठीक है, तो उसके लिए आप थोड़ा सा इंतजार करें। तब तक आप इस सीरीज की वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। और दूसरी बात, कल जो मैंने इस किताब के बारे में आपको बताया था, रौज़तुल अत्फाल, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने काफी अच्छा रिस्पांस दिया। बहुत सारे लोगों ने इसको खरीदा और आज हम उनको कुरियर भी करने वाले हैं। आज भी अगर कोई साथी या कोई भाई इसको लेना चाहता है, ये खास करके मकतब वाले जो मकतब पढ़ाते हैं, अंजुमन पढ़ाते हैं, या मस्जिद के कोई ट्रस्टी है या कोई अंजुमन के जिम्मेदार है, तो इस किताब को खरीदें। ये बड़ी बेहतरीन और बहुत तरतीब के साथ बनाई गई है। बच्चों के लिए भी आसान है और पढ़ाने वालों के लिए भी आसान है। और घर में भी अगर माँ बाप बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो ये आसानी से पढ़ा सकते हैं। होमवर्क करने में भी बच्चों को आसान होगा क्योंकि ये अरबी, उर्दू और इंग्लिश ज़बान में है। तो बड़े बेहतरीन अंदाज में इसको बताया गया है। अगर आपको इस किताब को ख़रीदना है तो स्क्रीन पर ये नंबर आ रहे हैं, इसके ऊपर आप कांटेक्ट करें और इस किताब का ऑर्डर करें। आपको कुरियर के ज़रिए ये किताबें पहुँचा दी जाएंगी। कम से कम 5 किताबें आपको ख़रीदनी होंगी। इस किताब की कीमत सिर्फ 50 रुपये है। मुझे उम्मीद है कि आप ये किताबें खरीदेंगे तो आपको यानी आपका फ़ायदा ही होगा और आप इंशाअल्लाह खुश हो जाएंगे। ठीक है, तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो शुरू हो गई जंगे बदर। एक्चुअली तो देखा कैसे पहले तैयारियां चालू थी, वही काफिला जो गया और रिटर्न आया। तो इधर भी उतना नबी ने किसी को फोर्स नहीं किया, खाली पूछा कि कोई, कि काफी लोगों ने सोचा ये हमेशा की तरह होने वाला है, ये जाएंगे वापिस आ ही जाएंगे, कुछ होने नहीं वाला। तो वो चक्कर में काफी लोग गए भी, कुछ 313 या 314 लोग बोले ना जो गए। और वो भी वो ख्वाब भी सच हो गया ना। ख्वाब आया था कि वही कोई जब वो 3 दिन पहले, एक्सप्लेन कर रहे थे ना, 3 दिन पहले ख्वाब आ गया था हमको। जिस तरह वो एक्सप्लेन कर रहे थे ना कि ऐसा ऐसा ऐसा, तो मैं वही सोचे अच्छा ऐसा। फिर उन्होंने बोला ना कि ये कुरैश के लोग हाँ रिवाज जल्दी से चलो, हाँ, सारे मारे जाएंगे, सब मारे जाएंगे। तो वही ख्वाब, वो भी सही है, मतलब टेक्निक कोई बुरी खबर लेके आ रहा है तो कैसे एंटर करने का, तो ऑटोमेटिकली सब आ जाएंगे। चलो अब देखेंगे कि इस जंग में क्या होगा। तो इन्होंने बोला 3-4 पार्ट तो और लगेंगे, तो हमें वेट करना होगा, अभी आगे क्या होगा देखते हैं गाइस। तब तक के लिए वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट, क्लिक ऑन द बेल आइकन।